और सियासत दबाव की बुनियाद पे सियासी भर्तियाँ। तो आपके दौर में भी कोई इस तरह हो रहा है और सुना है कि बड़े पैसे वैसे लेके जो है भर्तियाँ की गई हैं? डिपार्टमेंट्स हमने कोई भी नहीं की, यहाँ हमने सिर्फ प्रमोशंस की है। अच्छा, डॉक्टर सलाहुद्दीन के हवाले से उन्हें भी बहाल करके मुरासम में जो है फायदा दिया गया है? सलाहुद्दीन साहब बहाल नहीं हुए, ये ऐसे अफवाहें। तो तनख्वाहों के लिए पैसे नहीं होते, पेंशनों के लिए पैसे नहीं है। दिल नवाज साहब थे कि जब वो रिटायर हुए अलविदा पार्टी भी दी गई, तो क्या ये सारा गोमल यूनिवर्सिटी पे बोझ डाला गया? उनके लिए जो ये प्रोग्राम किया गया था इस पर यूनिवर्सिटी ने कोई खर्चा नहीं किया। एक्चुअली जो 1000 कनाल जमीन एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी को मिली थी, ये वही जमीन है जिसके ऊपर दरख्त लगे हुए। 3 अरब रुपया की बिल्डिंग का काम सिर्फ 5 लाख के दरख्तों की वजह से रुका हुआ। अस्सलाम वालेकुम आज़ीन, मैं हूँ अबुल मौज़म तुराबी प्रोग्राम सिंह किनारे के साथ और आप मुनाज़ा फरमा रहे हैं एतदाल न्यूज़। इस वक्त हम मौजूद हैं डेरा इस्माइल खान की तारीखी जामिया गोमल यूनिवर्सिटी में डॉक्टर शकीबुल्ला साहब के साथ, जो आजकल न सिर्फ गोमल यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर हैं बल्कि उन्हें इजाफी चार्ज के तौर पर एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी का चार्ज भी दिया गया है। आज हम उनसे मुख्तलिफ सवालात करेंगे जिनमें दोनों यूनिवर्सिटियों के हवाले से गुफ्तगू है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमें टाइम दिया और हौसला अफजाई फरमाई। तो आप सबसे पहले तो हमें ये बता दीजिए कि इस वक्त आप 2 यूनिवर्सिटियाँ चला रहे हैं और यहाँ तो 1 यूनिवर्सिटी किसी से नहीं चलती, तो आप कैसा महसूस कर रहे हैं कि दोनों यूनिवर्सिटियाँ किस तरह चल रही हैं और किस तरह चला रहे हैं, कैसी सूरत हाल जा रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहले तो तारी साहब मैं आपका इंतहाई शुक्रगुजार हूँ। जहाँ तक आपका सवाल है कि दोनों यूनिवर्सिटियाँ कैसी चल रही हैं, कि यूनिवर्सिटियाँ अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं। दोनों यूनिवर्सिटियाँ जो किसी वक़्त में एक जंग किसी कैफियत थी दोनों यूनिवर्सिटियों के दरमियान, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो अब नहीं है। तो आप दोनों यूनिवर्सिटियों को संभालने में कैसा महसूस कर रहे हैं? इंतजामी तौर पर भी आपकी ज़िम्मेदारी बनती है, फिर साथ साथ जो है मालियाती जो मामलात हैं और इसके साथ फिर सबसे जो बुनियादी चीज़ है जो इन यूनिवर्सिटियों का मकसद है तालीम, तो इन तीनों को कैसे आप कंट्रोल कर? मैंने जी ये किया कि जब मैं वहाँ होता हूँ कुछ टाइम मैं दिन का वहाँ गुजारता हूँ कुछ यहाँ, तो जब मैं वहाँ बैठता हूँ तो फिर मैं यही सोचता हूँ कि मैं सिर्फ एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर हूँ, उसके मफाद में जो कुछ भी हो सकता है और जो पॉसिबल वेज है वो मैं करता हूँ। और यहाँ ज़्यादा टाइम गोमल यूनिवर्सिटी में इसलिए देना पड़ता है कि ये बहुत पुरानी यूनिवर्सिटी है, यहाँ के मसाइल, यहाँ के वसाइल, हर चीज़ हर लिहाज से ये बहुत बड़ी एक जगह है। ज़्यादा टाइम जो है वो मैं यहाँ जो गुजारता हूँ, और वो एक नई यूनिवर्सिटी है उसको भी ज़रूरत है उनकी चीज़ें। अब आपने देखा होगा कि पिछले 3 साल में वो यूनिवर्सिटी ऑपरेट कर रही थी, वो जगह अब नाकाफ़ी थी, बच्चे हैं वो 900 तक के करीब वहाँ पे स्टूडेंट्स अब हैं, तो अब हमने कोशिश की है कि हम उसको एक बेहतर जगह पे हम ला सकें। तो उसकी भी नई बिल्डिंग हमने ली है और शिफ्टिंग वहाँ पे ऑलमोस्ट जो है वो कंप्लीट हो चुकी है, तो नई क्लासेस जो है नया सेशन इंशाल्लाह उसकी नई बिल्डिंग में होगा। अच्छा, जामिया गोमल को आपने संभाला, इससे पहले बहुत ज़्यादा यहाँ मामला जो है वो मखदूश नज़र आ रहे थे, सूरत बहुत ज़्यादा गंभीर नज़र आ रही थी, तो जामिया गोमल में आपने क्या महसूस किया कंट्रोल जब आपने संभाला, तो इसमें कौन कौन सी खामियां थी और आपने कौन कौन सी इस्लाहात की कि कोई बेहतरी आई? मुझे एक एडवांटेज तो ये है कि मैं चूँकि इसी यूनिवर्सिटी से हूँ, मैं स्टूडेंट भी यहीं था, अपॉइंटमेंट भी मेरी यहीं हुई, मेरी सारी सर्विस जो है वो यहाँ की थी, तो बहुत से मसाइल का तो मुझे पहले से इदराक था। जब मैं यहाँ पर आया तो वाकई उस वक्त तो कुछ इंतज़ामी मामलात भी थे और फाइनेंशियल तो बहुत बुरा हाल था, 2 माह से हमने तनख्वाही और पेंशन नहीं दी थी, कुछ हमारे फंड हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट ने जो हमें ग्रांटेड एड के नाम पे दिए थे, 6 यूनिवर्सिटियों के थे, 5 को मिल चुके थे और 1 यूनिवर्सिटी को नहीं मिले थे, तो हमने वो कोशिश की, वो पैसे भी उसके लिए मैं सूबाई हुकूमत का इंतहाई शुक्रगुजार हूँ और उसमें फौज पाकिस्तान का भी मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, उन्होंने भी हमारी बड़ी हेल्प की, वो फंड जो है वो रिलीज हुए। कुछ स्टूडेंट्स का इशू था, बाज़ डिपार्टमेंट जैसे एलाइड हेल्थ साइंसेज है वहाँ पे NOC नहीं थी, प्रोग्राम शुरू हो चुके थे, 1200 के करीब बच्चे बच्चियाँ वहाँ पे पढ़ रही थी, उसमें फिर HEC से हमने प्लस पार्टनर्स की, HEC ने कुछ स्पेशल फंड जो है वो पिछले वाइस चांसलर साहब जो थे वो ये इस हद तक काम कर गए थे,
कि प्रिंसिपली एचईसी एग्री हो गई थी कि हम आपको 10 मिलियन जो है वो देंगे. वो पैसे फिर आए, उससे हमने अपनी लैब्स डेवलप की, कुछ स्टूडेंट्स ने फीसें जमा नहीं की थी, कुछ वो हुए, कुछ हमने दूसरे डिपार्टमेंट से पैसे वहाँ पे शिफ्ट किए, इक्विपमेंट, उनकी लैब्स वो हमने डिवेलप की, और अलहम्दुलिल्लाह वो NOC जो है वो हमें मिल गई है. उससे हमारे जो वो इंतजाम थे, वो जो स्टूडेंट में एक अनरेस्ट था, वो ख़त्म हो गया. सर, अच्छा, तनख्वाहों और पेंशनों का आपने भी तस्करा किया है, बहुत मसाइल रहे हैं. तनख्वाहें तो अब बाकायदगी से आप दे रहे हैं, लेकिन पेंशनों के मसाइल अभी भी चल रहे हैं, और पेंशनर्स बेचारे बहुत परेशान हैं कि वो बुढ़ापे को भी पहुँच चुके हैं, बहुत सारे लोग दीवार हैं, बहुत सारे लोगों के बच्चों के मसाइल हैं, शादियों के मसाइल हैं, किसी के मकान के मसाइल हैं. तो आप क्या समझते हैं कि पेंशनों का मसला कैसे हल हो सकता है, और वसाइल में इजाफा जो है वो किस तरह किया जा सकता है कि दोनों यूनिवर्सिटियाँ जो हैं अपने पाँव पर खड़ी हों? इसमें जहाँ तक तनख्वाहों की बात है, हमारे जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं, पिछले साल हमने जो एडमिशन किए तकरीबन कोई 5,000 के करीब एडमिशन हो गए. इस साल हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हम 7,000 से 8,000 तक एडमिशन इंशाल्लाह हम करेंगे. नए प्रोग्राम हमने बहुत ज़्यादा शुरू किए, तो उसका बुनियादी मकसद तो यही था कि ओन रिसोर्स जो है वो जनरेट किए गए. ये तनख्वाहें जो ठीक हो गई, लोगों को टाइम पर मिलती हैं, इसके पीछे ये है कि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स और प्रोवेंशियल गवर्नमेंट ने हेल्प की, पाक आर्मी ने हमारी हेल्प की, HEC ने हेल्प की, एडिशनल ग्रांट HEC ने हमें दी, तो उससे तनख्वाहों का इशू तो नहीं है. जहाँ तक पेंशन की बात है, इसमें दो कैटेगरीज हैं. कुछ लोग हैं 1 to 16, कुछ हैं 17 एंड अबव. 1 to 16 की पेंशन का कोई इशू नहीं, उनको हर माह बाकायदगी से अपनी पूरी पेंशन मिलेगी. जहाँ तक बात है 17 एंड अबव, इन लोगों की जो पेंशन है ये तकरीबन पर मंथ 7 करोड़ की करीब या 8 है, तो वो हम आधी दे रहे हैं, आधी वो भी मिल रही है. हमारा दिल चाहता है, हमें इनके मसाइल का एहसास है, ये हमारे सीनियर हैं, बुजुर्ग हैं, और इस एज में जब बंदा पहुंचता है तो उसमें सारे लोगों के मसाइल एक जैसे होते हैं. जो 60 साल के लोग हैं, सारों के मसाइल एक जैसे होंगे. खुद भी बीमार, घर में वाइफ बीमार, बच्चे शादियों के लिए तैयार, मकान का मसला जैसे आपने कहा है, हमें उनका एहसास है. लेकिन यहाँ पर एक अच्छी बात यह है कि जितने भी हमारे पेंशनर हजरात हैं, माशाल्लाह सब के, कुछ एक इक्का दुक्का को छोड़ के, किसी के या किसी का एक बच्चा, किसी के दो बच्चे, किसी के तीन बच्चे, वो यहाँ जॉब पे हैं. तो अगर पेंशन आधी मिलती है तो तीन बच्चे तनख्वाह तो घर लेके आ जाते हैं, वो पूरी मिलती है. तो ये यहाँ पे जो है ना प्रैक्टिस रही है. हाँ, अब ये मसला हल कैसे होगा, क्योंकि ये कब तक ऐसा चलेगा कि हम आधी पेंशन देंगे और आधी नहीं देंगे, ये मसला एक दिन में पैदा नहीं हुआ. 50 सालों की हिस्ट्री है इस यूनिवर्सिटी की. जितने सीनियर लोग थे उनसे जो डिडक्शन होती रही, इस पर पेंशन हजरात जो है वो खफा भी हो जाते हैं, उनसे जो कटौती होती थी पेंशन की, वो मैक्सिमम 13% तक हुई है. जब पेंशन लेने का टाइम आया, चूँकि वही लोग, उनकी जॉब पहले हुई थी, रिटायर्ड भी वही लोग पहले हुए, तो फिक्सेशन करने वाले भी वो खुद थे, तो वो 33% के हिसाब से पैसे ले गए. पहले 300-400 लोग जो रिटायर्ड हुए, तो वो सारे पेंशन का जो कि हमारा अकाउंट था वो ख़त्म हो गया. अब हम ये चाहते हैं, हमने भी रिटायर होना है, अब भी लोग रिटायर हो रहे हैं, तब ये मसला मुस्तकिन बुनियादों पे हल हो. हमने मुख्तलिफ लेटर्स मुख्तलिफ फोरम पे भेजे हुए हैं, सूबाई हुकूमत को भी भेज, HEC को भी भेजिए. जहाँ हमारा पास चलता है, हम कहते हैं कि हमें वंस अगर एक कोई ग्रांट मिल जाए, ये जो एक बहुत सा अमाउंट हमने देना है इकट्ठा तकरीबन को 1 करोड़ के करीब, 1 अरब के करीब, ये हम दे दें. अगर कहीं से मिल जाती है ग्रांट तो बहुत अच्छा है, अदरवाइज़ अब हम ये सोच रहे हैं कि हम अपने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स मज़ीद बढ़ाएं. इस दफ़ा आपने गोमल यूनिवर्सिटी का जो एडवर्टीज़मेंट है एडमिशन्स की, वो आपने देखी होगी, 200-250 से ज़्यादा प्रोग्राम जो है ये हमने अनाउंस किए हैं. तो ये प्रोग्राम जब हम अखबार में अनाउंस करते हैं तो ये एक लाइन, बहुत एक लाइन लिखी होती है, उसके पीछे पीछे एक पूरी मेहनत होती है. मुख्तलिफ बॉडीज़ से उसकी अप्रूवल लेनी पड़ती है, कोर्सेज की अप्रूवल लेनी पड़ती है, टीचर्स की अरेंजमेंट करनी पड़ती है, क्लासरूम की. तो वो जो यहाँ पे टीम है वो अच्छे तरीके से काम कर रही है. हम इंशाल्लाह अपने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स 30,000 तक ले जाएंगे, उससे ये मसला और भी मज़ीद हल हो जाएगा. अच्छा, डॉक्टर सलाहुद्दीन के हवाले से बात, के उन्हें भी बहाल करके मुरासम है जो है
فائدہ دیا گیا ہے. ایک تو یہ بتا دیں کہ واقعی اسی طرح ہے, اور دوسرا یہ بتا دیں کہ ان کے خلاف جو مقدمہ تھا عدالت, تو مقدمہ جو ہے وہ یوں سمجھیں کہ یونیورسٹی کیوں ہار گئی. صلاح الدین صاحب بحال نہیں ہوئے, یہ ایسے افواہیں, ابھی تک کوئی بحالی ان کی نہیں ہوئی. ایک تو وہ ویسے بھی اپنی جو سپر انویشن ہے ریٹائرمنٹ تک وہ پہنچ چکے ہیں, تو بحالی تو پاسیبل ہی نہیں ہے. جہاں تک مراد کی بات ہے, کیس ابھی تک سنڈیکیٹ میں ہے, مختلف فورمس پہ گیا, کورٹ کے پاس گیا, کورٹ نے گورنر صاحب کے پاس بھیجا, گورنر صاحب نے دوبارہ سنڈیکیٹ میں بھیجا, انہیں شوکاز ایشو ہوا, ابھی تک تو کوئی ایسا ڈیسیزن نہیں ہوا کہ انہیں کوئی مراد دی گئی ہیں. یہ ویسے افواہ ہیں. جہاں تک کیس کا تعلق ہے, کیس میں یونیورسٹی پارٹی ہی نہیں تھی. ٹھیک, جنہوں نے انہیں پکڑا تھا, جنہوں نے پروگرام کیا تھا اور پھر بعد میں پولیس نے پکڑا, تو وہ تو کیس کو ثابت کرنا یا وہاں پہ وکیل رکھنا وہ تو ان کی رسپانسبلٹی. اس کیس میں یونیورسٹی پارٹی ہی نہیں. اگر ہم اس کیس میں پارٹی ہوتے تو ہم بھی پھر اپنا وکیل وہاں پہ بھیجتے, اور اگر وہ اس ایک کورٹ سے باہر ہوتے اور وہ یونیورسٹی کے خلاف فیصلہ ہم سمجھتے تو پھر ہم نیکسٹ جو کورٹ ہے ہم وہاں پہ اپیل کرتے. اس کیس میں یونیورسٹی پارٹی نہیں تھی, وہ تو پولیس نے وہ کیس کیا, وہ جو پروگرام تھا اے وائی کا اسٹیٹ, ایک تو اسٹیٹ اسٹیٹ تھی, تو وہ ان کو پھر انہوں نے اعلان بھی کیا اگر کسی کے پاس کوئی ثبوت ہے جی, تو وہ جو ایک ریکارڈنگ تھی پروگرام کی وہ شاید ثبوت کے طور پہ عدالت نے ایکسیپٹ نہیں کی جی, تو وہ انہیں باعث بری کیا گیا. تو یونیورسٹی اس میں کسی قسم کی کوئی پارٹی نہیں تھی, نہ ہمیں کبھی کوئی نوٹس عدالت سے آیا ہے, نہ ہمیں کسی اور نے بلایا ہے. تو کیس ہوتا جیسا بھی فیصلہ اس سے ظاہر بات ہے کہ ہم ہمارا پہ لینا دینا نہیں. مطلب جس میڈیا کے ادارے نے وہ سب کچھ کیا تھا وہ بھی اس میں شہادت کے لیے یہ پارٹی, وہ کیس کو اگر آپ فیصلے کو آپ ڈیٹیل سے پڑھیں تو اس میں لکھا ہوا ہے یہ کہ وہ لوگ نہیں آئے بلانے کے باوجود بھی. تو جب کوئی ثبوت نہیں ہوگا تو پھر تو یک طرفہ ہو گیا. یک طرف اچھا, ہمیشہ ایک شکایت رہی ہے بلکہ چلتا ہی رہتا ہر دور میں ہمارے ملک میں, تو خاص طور پہ سیاسی دباؤ, اور سیاسی دباؤ کی بنیاد پہ سیاسی بھرتیاں, اور پھر جب سیاسی بھرتیاں ہو جاتی ہیں تو پھر جو مالی بحران ہے وہ مزید بڑھ جاتا ہے. تو آپ کے دور میں بھی کوئی اس طرح ہو رہا ہے, اور سنا ہے کہ بڑے پیسے میسے لے کے جو ہے بھرتیاں کی گئی ہیں جی جا رہی ہے. اس میں ایسے ہے کہ میں نے تو جتنے بھی ہمارے سیاسی اکابرین ہیں, یہ جو ہمارے پیسے رکے ہوئے تھے پروینشل گورنمنٹ میں, یہ 2 سال پہلے ملنے تھے, تو ان لوگوں نے ہماری ہیلپ ہی کی ہے. ہم جس کے پاس بھی گئے ہیں انہوں نے ہماری ہیلپ کی ہے. اور جہاں تک اپوائنٹمنٹس کی بات ہے, اپوائنٹمنٹس ہم نے کوئی بھی نہیں کی, یہ ہم نے صرف پروموشنس کی ہے. تو وہ پروموشنس میں تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ کسی سے پیسے لیں, اور اگر کہیں پہ کوئی ضرورت تھی تو ہم نے کانٹریکٹ پہ کچھ لوگوں کو ہائر دیا. کانٹریکٹ والے کی تنخواہ پچھلے 5 سال سے 22,000 ہے. اب جس اگر جب ہم جو آرڈر دیتے ہیں وہ 6 ماہ کا ہوتا ہے, تو 6 ماہ میں 22,000 تنخواہ دیتے ہیں, ریٹ بنتے اس کے جو ہے نا وہ 1,20,000 روپے ہے, تو اس میں سے ہمیں وہ کیا دیں. کانٹریکٹ کی جاب ہو اور وہ بھی 6 ماہ کی ہو, تنخواہ بھی 20,000 یا 22,000 روپے ہو, تو اور بیچارے کی ڈیوٹی بھی 10 گھنٹے ہو, تو وہ کیا دیں گے. باقی ریگولر جو تھے وہ ہم نے سب پروموشنس کی ہیں, ریگولر ریکوائرمنٹس ہم نے نہیں. آخری سوال یہ کہ ایگریکلچر یونیورسٹی اور جامعہ گومل کے درمیان جو اثاثوں کا معاملہ تھا, تو وہ اب ختم ہو چکا ہے یا گومل یونیورسٹی کے اثاثے جو ہیں ایگریکلچر یونیورسٹی کو ابھی دینا باقی ہیں؟ اس میں اثاثوں کے لیے جو کمیٹی بنی تھی وہ کمیٹی موجودہ گورنر صاحب نے ازالو کر دی, اور ایک نئی کمیٹی بنائی ہے. اس میں یہ ہے کہ جب ریگولر وائس چانسلرز آ جائیں گے پھر ایسے ڈسٹریبیوشن دوبارہ ہوگی. اور اثاثوں کی تقسیم پہ پہلے بھی کسی کو اعتراض نہیں تھا. ہم یہ کہتے تھے کہ وہ جو تقسیم ہے وہ منصفانہ ہونی چاہیے, ایسا نہ ہو کہ آپ ایک نئے ادارے کو بناتے بناتے ایک پرانے ادارے کو ڈبو دیں. جیسے اب یہ زمین کا تعلق ہے, آپ دیکھیں 1,000 کنال زمین گومل یونیورسٹی ایگریکلچر یونیورسٹی کو دے چکی ہے, اور وہاں پہ آپ نے پچھلے دنوں یہ اخباروں میں دیکھا ہوگا, میں نے بھی دیکھا ہے کہ یہ ٹرک بھر رہے ہیں اور درخت کاٹ رہے ہیں اور سونامی بلین ٹری ہے. ایکچولی جو 1,000 کنال زمین ایگریکلچر یونیورسٹی کو ملی تھی, یہ وہی زمین ہے جس کے اوپر درخت لگے ہو. وہاں پہ اس کا جو کورٹ ایریا ہے, اس یونیورسٹی کی جو کنسٹرکشن ہونی ہے,
وہ 105 کنال ہے سر. تو وہ ٹھیکیدار جو ہے وہ بار بار یہ کہہ رہا تھا کہ آپ ان درختوں کو صاف کریں تاکہ میں یہاں بلڈنگ بناؤں. 3 ارب روپے کی بلڈنگ کا کام صرف 5 لاکھ کے درختوں کی وجہ سے رکا ہوا. تو وہ پھر پراپر ایگریکلچر یونیورسٹی نے فارسٹ ڈپارٹمنٹ کو ایک لیٹر لکھا کہ ہم یہاں پہ کنسٹرکشن کرنا چاہتے ہیں, پاپا ہمیں اجازت دیں. انہوں نے پراپر اجازت دی, اس کا پھر اوپن بلڈنگ ہوئی, اس نے اچھا ریٹ دیا ان کو, وہ درخت دیے گئے سر. وہاں پہ کنسٹرکشن کا کام جو ہے وہ الحمد للہ شروع ہو گیا. ایسے ڈسٹریبیوشن جب بھی ہوگی تو مجھے امید ہے انشاءاللہ کہ اس دفعہ جو کام ہوگا اس پہ کوئی لڑائی نہیں پڑے گی. یہ دونوں ادارے ہمارے ہیں, گومل یونیورسٹی بھی ہمارا ادارہ ہے, ایگریکلچر یونیورسٹی بھی ہمارا ادارہ ہے. ہماری یہ خواہش ہے کہ یہ دو ادارے بھی چلیں. گومل یونیورسٹی کے پاس ہزاروں کنال زمین ہے, تو اگر اس قسم کا کوئی اعلان کوئی حکومتی انیشیٹو لیتی ہے تو انشاءاللہ جو رولس کے مطابق ہوگا گومل یونیورسٹی ہمیشہ سپورٹ کرے گی اور ایک بڑے بھائی کا جو کردار ہے وہ ادا. اچھا, ایک ضمنی سوال میرے ذہن میں یہ آ گیا کہ یہ جو 1000 کنال زمین دی گئی ہے ایگریکلچر یونیورسٹی, تو اس کی پیمنٹ بھی گومل یونیورسٹی کو کی گئی ہے؟ کیونکہ پی ٹی آئی کی حکومت نے باقاعدہ طور پر اعلان کیا تھا کہ ہم اس کی پیمنٹ جو ہے گومل یونیورسٹی کو کریں گے تاکہ وہ اپنا مالی بحران جو ہے. نہیں, اس کی پیمنٹ نہیں کی گئی, اور میرے تو خود ذہن میں یہی ہے کہ جب بھی یہ دوبارہ ایسے ڈسٹریبیوشن کی بات ہوگی تو وہاں پہ چونکہ سیکرٹری ایچ جی ڈی گورنر صاحب کے نام ہی نہیں, بڑے بڑے لوگ وہاں پہ ہوں گے, تو وہاں ہم یہ ریکویسٹ گومل یونیورسٹی کی طرف سے کریں گے کہ فائنلی اس زمین کے پیسے گومل یونیورسٹی کو دے دیے جائیں تو فائنینشیل کرائسس جو یہاں پہ ہے یہ بھی کافی حد تک کم ہو جائے گا. تو ایک ریکویسٹ ہے, ہم کریں گے سر, تو ہمیں امید ہے کہ ان شاء اللہ اس بات کو سنا جائے گا. اچھا, یہ بتائیے کہ جب ہم جامعہ گومل کی معاشی صورت حال دیکھتے ہیں تو اس میں بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جی ایک طرف مالی بحران ہے اور دوسری طرف ایسے سرگرمیاں یا کام کیے جاتے ہیں جن پہ بہت سارا پیسہ صرف ہو جاتا ہے, کیونکہ تنخواہوں پہ کے لیے پیسے نہیں ہوتے, پینشنوں کے لیے پیسے نہیں ہیں. جیسے دل نواز صاحب تھے ڈائریکٹر ایڈمن, جب وہ ریٹائر ہوئے تو انہیں نہ صرف مراد سمیت جو ہیں رخصت کیا گیا بلکہ بہت بڑی الوداعی پارٹی بھی دی گئی. تو کیا یہ سارا گورنسٹی پہ وہ زیادہ گیا؟ نہیں, الوداعی پارٹی تو کسی بھی ادارے میں جب بندہ کام کرتا ہے 35 سال گزارتا ہے تو میرے خیال میں سب کو دینی چاہیے. صحیح, وہ جو کہ پچھلے کچھ عرصے سے یہاں پہ اس قسم کی ایکٹیویٹی نہیں ہو رہی. جہاں تک دلنواز صاحب کا آپ نے بات کی ہے, ان کے لیے جو یہ پروگرام کیا گیا تھا اس پہ یونیورسٹی نے کوئی خرچہ نہیں کیا. ان کے جو اپنے دوست تھے, جو کمیونٹی تھی, میں خود بھی اس پروگرام کو دیکھ کے میں بڑا حیران ہوا سے, اور مجھے یہ ہوا حیرانگی بھی ہوئی کہ لوگوں کے دلوں میں دلنواز صاحب کے لیے اتنی محبت ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں میں نے کبھی بھی لوگوں کو کسی کو الوداع کرتے نہیں دیکھا. اور وہ بہت اچھا پروگرام تھا, لوگوں نے ان کے آنر میں کیا اور یونیورسٹی سے کچھ بھی اس میں نہیں لیا گیا. اور جہاں تک مراد کی بات ہے, پینشن ہم نے ابھی تک انہیں نہیں دی جس طرح باقیوں کو نہیں دی. پارشل پیمنٹ جو ہے وہ جو بھی ریٹائر ہوتا ہے وہ انہیں ملتی ہے. دلواز صاحب کئی دفعہ کہتے بھی رہتے ہیں تو جی مجھے پینشن نہیں ملی, تو کہتے ہیں جیسے باقیوں کو ملے گی ویسے آپ کو بھی ملے گی. اور اب محبت اگر کوئی انہیں دینا چاہے تو وہ تو ہم انہیں منع نہیں کر سکتے. یہ لوگوں نے انہیں محبت سے رخصت کیا, بڑے شاندار طریقے سے رخصت کیا, اور میرے خیال میں ہمارے جو بھی دوست یہاں سے ریٹائرڈ ہو ایسے ہی طریقے سے اسے رخصت کرنا چاہیے. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین, اسی کے ساتھ ابوالمعظم ترابی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.